आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद दस्तगीर, आप देख रहे हैं टीएसएन न्यूज हैदराबाद। قابل احترام جناب جعفر پر صاحب قبلہ، جناب ضیاء الدین نیر صاحب، جناب رحیم الدین انصاری صاحب، جناب سعید قادری صاحب، جناب مریر الدین مختار صاحب، جناب صاحب مجلسی قائدین مجلس، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور گھروں میں بھی بیٹھ کر سننے والی میری عزت پردہ نشین ماں اور بہنوں، حضرات، آج کا یہ جلسہ شہادت بابری مسجد کے احتجاج کو بلند کرنے کے لیے منعقد کیا جا رہا ہے، اور بابری مسجد کی شہادت کو 27 برس ہو رہے ہیں، اور آج ہر سال کی طرح ہم ان جلسوں کے ذریعے اپنے احتجاج کو درج کرواتے ہیں، اور یہ بھی کہنا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ شہادت بابری مسجد صرف مسلمانوں کے عبادت گاہ یا اللہ کے گھر یا بابری مسجد کی شہادت نہیں تھی۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ بابری مسجد کو شہید کرنے سے پہلے 1992 کے 6 دسمبر کی وہ تاریخ سے پہلے ایک منظم منصوبہ وہ سازش کے ذریعے بابری مسجد کو شہید کیا گیا، اور ایک منظم انداز میں اس ملک کو مذہب کے نام پر بانٹنے کی ایک منظم سازش کی گئی، اور وہ سازش کے اعلی کار آر ایس ایس تھی، وشو ہندو پریشد تھی، بجرنگ دل تھی، اور دوسرے غیر سیاسی تنظیمیں اور ان کے ساتھ ساتھ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک سیاسی تنظیم بن کر ایک نفرت کی بیج کو بوتی ہوئی، اس ملک کو مذہب کے نام پر بانٹتی ہوئی اپنے سیاسی عزائم کو حاصل کرنے کی ایک سازش، ایک کوشش کے ذریعے آگے بڑھنے لگی۔ اور میں یہ بھی ضرور نوجوانوں کو بتانا چاہوں گا کہ بابری مسجد کی شہادت سے پہلے لال کرشن اڈوانی نے رتھ یاترا کے نام پر سارے ہندوستان میں نفرت کو پیدا کیا اور ایک نفرت کی بیج کو بویا، اور رتھ یاترا جہاں جہاں سے گزرتی وہاں کی پرامن عوام کو آپس میں لڑوا دی، تو وہاں پہ کاروبار کا نقصان ہوتا تو فسادات کے ذریعے عزتوں عظمتوں کو لوٹا جاتا، یا پھر وہ پرامن شہر کو اس کے امن کو چھین لیا جاتا اور وہاں پر فسادات برپا کیے جاتے۔ ایک بالخصوص اکبر الدین اویسی پر الزام لگایا جاتا ہے
कि वो अपनी जबान से जहर उगलता है, नफरत अंगेज बातें करता है, लेकिन अगर किसी के पास जमीर है और धड़कता हुआ दिल है तो वह जाए और 1990 के दहे या 1980 के आखिरी दहे की विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, आरएसएस, वो बीजेपी के कायदीन के तकारीर को सुने तो उनका पता चलेगा कि जहर किसको कहा जाता है और कितना जहर निकाला गया था, कितनी नफरत अंगेज बातें कही गई थी। एक मुनज्जम साजिश के जरिए ये लोग आगे बढ़ते गए और फिर ये वही लोग हैं जिन्होंने, मैं नौजवानों को यह बात बताना चाह रहा हूं कि न सिर्फ रथ यात्रा बल्कि हालात बनते गए और कार सेवक अयोध्या में पहुंचने लगे और वहां तक पहुंचते गए तो उसके बाद यह अंदेशा जाहिर किया गया कि बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया जाएगा। कई लोगों ने अपने खौफ का इजहार किया, अंदेशे का इजहार किया कि इतने कार सेवकों को वहां पर जमा होने की इजाजत की जा रही है, हो सकता है कि बाबरी मस्जिद शहीद हो जाए। तो उस वक्त उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल को तयकुन दिया कि कार सेवा होगी लेकिन मुतनाजा ढांचे को या बाबरी मस्जिद को हाथ नहीं लगाया जाएगा। न सिर्फ नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल में तयकुन दिया गया बल्कि हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में यह तयकुन दिया गया मुसलमानों ने हिंद को ही नहीं बल्कि सेक्युलर जहन रखने वाले सारे हिंदुस्तानियों को और सेक्युलर जहन रखने वाले हिंदुओं को, मुसलमानों को, सिखों को, ईसाइयों को, सबको एक तयकुन दिया गया ऐवान पार्लियामेंट में कि बाबरी मस्जिद की इबादत की जाएगी। न सिर्फ नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल या फिर पार्लियामेंट बल्कि सुप्रीम कोर्ट में भी हलफनामा दाखिल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल किया गया और ये वादा किया गया था कि बाबरी मस्जिद की हिफाजत की जाएगी, उसको धक्का नहीं लगने दिया जाएगा। तो आज अगर मैं सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले पर कोई तबसरा करूं तो अदालत की तौहीन कहा जाएगा, या अगर तबसरा करो तो हो सकता है कि मुझे जेल में डाल दिया जाएगा। लेकिन मेरा सवाल है कि तबसरा करने पर सजा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को मैं कहूंगा धोखा देने वालों को क्या सजा मिली, ये एक सवाल है। क्या सुप्रीम कोर्ट पर हमला नहीं था? मुसलमानों के इबादत का बाबरी मस्जिद पर हमला नहीं था? वो दिन हिंदुस्तान के दस्तूर पे हमला हुआ, वो दिन हिंदुस्तान के सेक्युलरिज्म पे हमला हुआ, वो दिन हिंदुस्तान की अदालत पे हमला हुआ, उस दिन को हिंदुस्तान की पार्लियामेंट की वो तयकुनात की धज्जियां उड़ाई गई, वो सुप्रीम कोर्ट में जो वादा किया उसकी वादा खिलाफी की गई। इसलिए कहता हूं कि सिर्फ बाबरी मस्जिद की शहादत, मुसलमानों की इबादत गाह या अल्लाह के घर या मस्जिद की शहादत का दिन नहीं है, बल्कि वो दिन हिंदुस्तान के दस्तूर पर हमले का दिन है, हिंदुस्तान के सेक्युलरिज्म पर हमले का दिन है। सुप्रीम कोर्ट में दिए गए उस हलफनामे का एहतराम नहीं करने का दिन है। नेशनल इमिग्रेशन काउंसिल से जो वादा किया उसकी वादा खिलाफ। लेकिन सवाल यह है कि बाबरी मस्जिद शहीद हुई और फिर शहीद रही, शहीद होती रही, दो दिन तक शहीद होती रही, क्या हिंदुस्तान की हुकूमत, क्या उत्तर प्रदेश की हुकूमत, क्या पुलिस
या दूसरे जिम्मेदारों की यह जिम्मेदारी नहीं थी कि वो इस बाबरी मस्जिद के शहादत को रोके, लेकिन नहीं, शहीद होती रही। न सिर्फ शहीद हुई बल्कि मिंबर रसूल की जगह पर राम की मूर्तियों को बिठा दिया गया और पूजा भी शुरू। तो आज अगर हम इस बात पे आवाज उठाते हैं।